अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ, लाम, मीम, सॉद, ये हुरूफ़ मुक़त्तआत हैं और इसका हम तर्जुमा इस तरह भी कर सकते हैं कि ये सूरत अलिफ, लाम, मीम, सॉद है। कि मैंने भी इसका जो ये मायने आपके सामने शेयर किए हैं, मैं हरूफ मुक़त्तआत के ऊपर सबसे पहले थोड़ी-सी रोशनी डालना चाहूँगा। इसमें आपको अगर याद होगा जिस वक़्त हमारी सूरह बकरा का आगाज़ हुआ था और वहाँ पे हमने अलिफ लाम मीम जो है उसको मैंने आपको एक्सप्लेन किया था और मैंने आपको हमारे जो मुख़्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र है मैंने उनकी आरा जो है उससे आपको आगाह कर दिया था। तो मैं दोबारा से हम आपको इसके बारे में थोड़ी-सी रोशनी डाल दूँ कि ये बेसिकली एक राय तो ये है कि ये वो हरूफ हैं कि जिनके बारे में किसी को इल्म नहीं है कि ये क्या हैं और ख़ास कुछ रमूज़ हैं और इसके बारे में जो है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इनको जस्ट शामिल किया है और हमें इसके बारे में मालूम नहीं है। जबकि इसके बरक्स इसमें ख़ास तौर पे जो राय मैं समझता हूँ कि बहुत ही लॉजिकल राय है और उम्मत के एक बहुत बड़े आलिम हमीदुद्दीन फ़राही साहब ने ये राय ली है, तो मैं वो राय आपके सामने रख देता हूँ, ताकि आप लोग जो है इसको इस अंदाज़ में जब आप देखेंगे, तो उनका ये कहना है कि ये बेसिकली ये तमाम के तमाम जो हरूफ़ मुक़त्तआत हैं, ये बेसिकली सूरतें जो हैं हमारी, ये उनके नाम हैं। जैसे कि हमें मालूम है कि जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इनके कुछ सूरतें ऐसी हैं कि जिनका कोई नाम नहीं है, यानी कि उनके पहले शुरू में कोई हरूफ़ मुक़त्तआत नहीं है। लेकिन अब अल्लाह ताला ने जो अरब लोगों का जो ज़ौक़ था उसके मुताबिक उन्होंने क्या किया कि वो सूरतों के उन्होंने जो है कुछ के नाम जो हैं वो खुद रख दिए और जैसे हमें मालूम है कि सूरह बक़रा जो है बेसिकली ये अल्लाह ताला की तरफ से रखा हुआ नाम नहीं है बल्कि साहबा पहले इस तरीके से पुकारते थे कि जी वो सूरत जिसमें गाय का ज़िक्र है, बक़रा का मतलब गाय है। तो होते-होते बाकी सारा जुमला जो है वो ख़त्म हो गया और खाली ये जुमला रह गया यानी कि इसका नाम सूरह बक़रा पड़ गया। इसी तरीके से मुख़्तलिफ़ जगह पे हम जैसे पुराने मुख़्तलिफ़ जगह कहीं पर जैसे सूरह दहर है उसी को सूरह इंसान भी कहा जाता है। इसी तरह से कुछ सूरतों का नाम जो है वो डायरेक्टली हरूफ़ मुक़त्तआत जो हैं उन्हीं से ले लिया गया। जैसे मिसाल के तौर पे हम सूरह नून को देखते हैं, सूरह क़ाफ़ को देखते हैं। तो वहाँ पर सूरह यासीन जो है ये सेम इसी तरीके से उसका नाम जो है वही नाम जो है वो रख दिया गया। तो जो इसके बारे में कि ये असल में अल्लाह ताला ने जहाँ पे यानी कि अरब के ज़ौक़ के मुताबिक बहुत से जगहों पे इवन हम देखते हैं कि अरब में लोगों ने कुछ एक साहब के उनके बहुत सारे बेटे थे, उनका अपना नाम जो है वो भी मेरे ख़्याल में जो सेम नाम था वही नाम उन्होंने अपने बेटों का भी नाम रखा। तो इससे वहाँ पे उस माशरे के मुताबिक जो है वो नाम जो है वो कोई इतनी ज़्यादा मतलब कोई इसके लिए कोई ख़ास ऐसी तहकीक नहीं है कि जी ये नाम जो है होने चाहिए हैं या नहीं होने चाहिए या किसी भी नाम से पुकार दिया जाता है। और मुख़्तलिफ़ जगहों पे जैसे हमने देखा कि सूरह आले इमरान जो है वहाँ पे हज़रत इमरान का ज़िक्र है तो उसका नाम सूरह आले इमरान रख दिया गया। सूरह अल अनाम जो है आपने देखा कि मवेशी जो हैं उसके मायने हैं अल अनाम के क्योंकि उसमें खुराक, खुर्द-ओ-नोश और मवेशियों का ज़िक्र है तो उसका नाम जो है वो सूरह अनाम जो है वो लोगों ने रख दिया गया। तो इससे जो ये तहकीक मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, इसमें ख़ास बात एक जो और समझने वाली है कि ये जो हरूफ़ मुक़त्तआत हैं, असल में अब जो सूरह नून है उसमें बेसिकली मछली वाले का ज़िक्र है। तो मछली वाले को जो अरबिक इब्रानी ज़ुबान है और क्योंकि अरबिक इब्रानी से मिलकर बनी है, तो वहाँ पर जो अल्फ़ाज़ हैं बेसिकली नून जो है वो इब्रानी में मछली को कहा जाता है। तो इसी तरीके से ये भी हमें ज़हन में रखना है कि ये जो हरूफ़ हैं, अरबिक के जितने भी हरूफ़ हैं या अगर हमारी जो पूरी तारीख़ है कि इस तारीख़ में हम इंसान ने ये जो हरूफ़ तहज्जी बनाई हैं, तो असल में ये बेसिकली सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशंस हैं। जैसे हम देखते हैं कि ये जो फॉर एग्ज़ाम्पल तोय है तो इसी तरीके से सीरत में जैसे ताहा है, तो ता जो है वो बेसिकली अरबिक में अज़दह को भी कहा जाता है। तो अब जिस तरीके से एक साँप जो है वो कुंडली मार के बैठता है और आपने अगर कभी गौर किया हो तो हमारी जो फार्मेसीज़ हैं, फार्मेसी में बहुत सारी जगहों पे क्योंकि साँप से उन्होंने कुछ अर्क लेकर मेडिसिन्स भी बनाई होती हैं। तो उसमें भी एक शायबा यानी कि मैं आपको सिर्फ़ वो तारीख़ बता रहा हूँ कि ये कैसे जैसे जीम है, अब जीम जो है वो बेसिकली अरबिक में जमल ऊँट को कहा जाता है और जीम जो है उसकी सिम्बॉलिक उस जमल से यानी कि ऊँट से ले ली गई उस हरूफ़ ताजी को कि उसकी तशबीह जो है ऊँट की शक्ल की तरह की। तो ख़ैर ये एक तहकीक है जो मैंने कहा कि मैं स्टार्ट में ही आप लोगों को थोड़ा-सा रिमाइंड भी करा दूँ। मैं पहले भी बात कर चुका था कि असल में हरूफ़ मुक़त्तआत जो हैं, मुक़त्ते का मतलब होता है मुनक़ते होने वाला। यानी कि जो अब हम इनको एक ही लफ़्ज़ बना के जैसे अलिफ लाम मीम को हम अलम नहीं पढ़ेंगे बल्कि अलग-अलग मुनक़ते करके पढ़ेंगे। अलिफ लाम मीम।
اور اسی طریقے سے یہاں پہ ہم نے اس کو پڑھنا ہے الف لام میم صاد، اور یہ جو حروف ہیں منقطع کر کے ہم نے پڑھے ہیں، میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ہم اس کو اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سورت الف لام میم صاد ہے، اور یہ بھی عربی لینگویج کا ہی ایک ذوق آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس میں جب کوئی بات کی جاتی ہے تو وہ باقی جملے جو ہیں وہ حذف کر دیے جاتے ہیں اور ایک جو خالی ورڈ ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے. تو خیر یہ میں نے کہا کہ ایک نالج پوائنٹ آف ویو سے آپ کے ساتھ بات شیئر کر دی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ اس صورت میں سورہ آراف جو اس کا نام رکھا گیا ہے، وہ نام اس لیے بھی رکھا گیا ہے کہ اعراف والوں کا ذکر جو ہے وہ اس صورت کے اندر ہوا ہے، جس لیے اس کا نام جو ہے وہ صحابہ نے سورہ الاعراف جو ہے وہ رکھ دیا. اب اعراف والے کون تھے؟ اعراف بیسیکلی بلندی کو کہا جاتا ہے، اونچائی پہ، اور ان کے بارے میں ہم جب تو آیات آئیں گی ہم ان کو بہت ڈیٹیل میں جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے وہ ایونٹ جو ہے وہ بھی ڈسکس کیا ہے کہ جب ہم پوری انسانیت کو اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پہ اکٹھا کیا اپنے سامنے. اللہ تعالیٰ نے ان سے سوال کیا کہ تمہارا رب کون ہے، اور سب نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ آپ ہی ہمارے رب ہیں. یعنی کہ قیامت کے دن جب ہمیں اس امتحان میں اس دنیا میں جب بھیجا گیا اور قیامت کے دن جب اس کے ہم اٹھائے جائیں گے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ اس ایونٹ کو بھی سامنے رکھیں گے کہ تم لوگوں نے دنیا میں نے تم کو بتا کر بھیجا تھا کہ میں ہی تمہارا مالک ہوں، تمہیں کسی کو کسی کے ساتھ میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے. تو یہ کیسے ہو گیا کہ تم جو ہو وہ اس دنیا میں میرے ساتھ کسی کو شریک کر لیا، یا اس آزمائش پہ تم لوگ پورا نہ اتر سکے؟ جبکہ ہم وہاں پہ ڈسکس کریں گے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے بیسکلی ہم لوگوں نے اپنا ایک ایک چیز ہم نے اس جو جس میں عہد الست جس کو کہا جاتا ہے، ہم سب جو نو انسانی نو بنی آدم ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ پیدا کیا، اور ہم سب نے اپنے لیے خود بے تمام کے کون کون سا جینڈر رکھے گا، کون وہاں پہ کس علاقے میں کس جگہ پہ کون سے گھر میں، یعنی کہ وہ سارے فیصلے جو ہیں وہ ہم نے اپنے ڈیسیجنس کے مطابق وہاں پر کیا، اور پھر ہم اب آج اس دنیا کے اندر موجود ہیں. اور وہ اب ایونٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بھلا دیا ہے، اور اس کے بعد اب ہم جو ہے وہ جو ایک ہمارے اندر ودیت کیا ہوا الہام ہے اللہ تعالیٰ کا، یعنی کہ مذہب سے پہلے ایک مذہب تو یہ ہے کہ ہم جس گھر میں پیدا ہوتے ہیں اس کے بارے میں ہمیں ہمارے بڑے بتاتے ہیں، اور ایک ہم سب کے دلوں کے اندر ایک آواز اٹھتی ہے کہ ہمارا کوئی پیدا کرنے والا ہے. انسان کو اچھائی اور برائی کا اللہ تعالیٰ نے ایک کانسیپٹ جو ہے وہ دے کر بھیجا ہے. یعنی کہ ہمیں معلوم ہے کہ جیسے ہم نے جس وقت پیچھے خوردنوش کی بات کی تو ہم نے دیکھا کہ قرآن پاک میں شیر چیتے اور بلی کتے ان کے بارے میں نہیں ذکر کہ یہ حرام ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ یہ حرام ہے. جہاں پر شائبہ تھا وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے انٹروین کیا، اور انٹروین کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ ہم کو بتا دیا کہ سور جو ہے وہ حرام ہے، کیونکہ وہ ایک شیپ کی اسپیشیز سے تھا، اور اس کے اندر ایک ڈاؤٹ جو ہے وہ جنریٹ ہو رہا تھا. تو اسی طریقے سے اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ بہت ساری باتوں کو ڈسکس کیا ہے. تو اب ہم آگے اگلی صورت کی طرف چلتے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی. اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے. کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی. آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم کوئی اصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے. میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں. میں اپنے اسٹوڈنٹ سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا. لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا. خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً
20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं, क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।